from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबों, इमरान खान और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान इख्तलाफात क्यों पैदा हो रहे हैं? इन इख्तलाफात से पाकिस्तान को क्या नुकसान पहुंचेगा और करप्ट पॉलिटिशियन इससे क्या फ़ायदा उठाएंगे? यही आज हमारा मौजू, इस पे गौर व फिक्र करना है। साहिबों, पाकिस्तान में आज जो मायूसी है, जो कन्फ्यूजन है, जो करप्शन है, आज से पहले ये सूरत हाल इतनी गहरी, इतनी गंभीर नहीं थी। देखिए, दुनिया में दो किस्म के लोग होते हैं। एक वो लोग होते हैं जो फेलियर को अवॉइड करने पर अपनी सारी तवानाई खर्च कर देते हैं कि मैं गिर ना जाऊं, नुकसान ना हो जाए, अपनी तवानाई सिर्फ उस डायरेक्शन में लगाते हैं। दूसरी किस्म के वो लोग होते हैं जो कहते हैं मैं अपनी एनर्जी, अपनी तवानाई जीतने पे लगाऊंगा, मुझे जीतना है, मुझे आगे बढ़ना है, सिर्फ फेलियर को अवॉइड नहीं करना। ये दोनों चीजें आप समझिए, बस रुकिए, देखिए, यही फर्क है एस्टेब्लिशमेंट की सोच में और इमरान खान की सोच में। कि इमरान खान कहता है कि हमें सक्सेसफुल होना है और एस्टेब्लिशमेंट हर वक्त डरती रहती है पाकिस्तान को नुकसान ना पहुंचाए, वो अपनी एनर्जी उस पर लगाती है। और फिर होता क्या है, वो उसमें क्विक फिक्स ढूंढते हैं। अच्छा, अब वो क्विक फिक्स क्या होता है? इसको लंदन भेज दो, इसको जमानत दे दो, ये बड़ा बिजनेसमैन है, इसको माफ कर दो। मुशर्रफ ने क्या किया था? क्विक फिक्स किया था ना, और उसका अंजाम क्या हुआ? आज करप्शन करने वाले लोग जरा सी भी नदामत महसूस नहीं करते, जरा सा भी नहीं डरते, बल्कि वो टीवी पे आके बैठ के आपके मुंह पे कहते हैं हम कहेंगे पाकिस्तान ना खपे। ये जुर्रत है, ये क्विक फिक्स का हासिल है जो हमें हो रहा है, और अब भी हमारी सोच जो है वो वहीं पे खड़ी हुई है। इसके जरा तफसील में उतरना पड़ेगा। क्विक फिक्स में क्या नुकसानात हो रहे हैं और कौन है जो एस्टेब्लिशमेंट को इस तरफ तबलीग कर रहा है, और खुद एस्टेब्लिशमेंट की सोच ही ऐसी है। और फिर उनको हारून रशीद साहब जैसे पढ़े लिखे सहाफ़ी जो है वो मिल जाते हैं। ये ऐसे जय्यत सहाफ़ी हैं जो आपको इस बात पे कायल कर सकते हैं कि जनाब आप खुदकशी कर लीजिए, आपके बड़े फायदे हैं इसमें, आपको कायल कर लेंगे, इनका इतना इल्म है। वो कहते हैं, इस मर्तबा कल रात मैंने उनका प्रोग्राम देखा, वो फरमा रहे थे कि यार बात यह है कि देखे ना, मुजरिम को मारने के बजाय भगा देना ज्यादा अच्छी हिकमत अमली है। अच्छा, ये करके आपने देखा, और आज वो कितने मुंह जोर होकर वापस आए हैं और वो कहते हैं कि नहीं, हमें दोबारा पावर दो, हम दोबारा इख्तिदार छीनेंगे, गेंद हमारे हवाले करो, इनको डिसमिस करो। ये हिम्मत हुई है ये क्विक फिक्स की वजह से कि आपने कहा मुजरिमों को भगा दो। अब इस बात को हारून रशीद साहब की इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी कहिए या इंटेलिजेंट इग्नोरेंस कहिए, जो कुछ भी कहिए, लेकिन इससे नुकसान बहुत गहरा हुआ है। माजी में भी हुआ है, आज भी हो रहा है। ख़वातीन और हज़रात, जिस मुल्क का दानिश्वर, उसका कलम बिक जाए, उसका इल्म बिक जाए, तो वो इस भंवर से कैसे निकलेंगे? इतना पढ़ा लिखा आदमी, कुछ लोग हैं जो पाकिस्तान में इस सतह के हैं, जैसे हारून रशीद साहब हैं, इतने पढ़े लिखे, वो देखिए दलील कैसी लाए हैं जहन में डालने के लिए कि भगा देना ज्यादा अच्छा है, और भगाने के क्या नुकसानात हैं उस पर रोशनी नहीं डाली उन्होंने, अब वो आवाम के सामने है। अच्छा, आपकी पूरी तारीख ही यही है हमारी। क्विक फिक्स, भुट्टो साहब ने सिकंदर मिर्जा को क्विक फिक्स दिया और उनसे कहा कि साहब आप कायदे आज़म से भी ज्यादा मशहूर हो जाएंगे। अयूब खान साहब ने वो एब्डो का एक दूसरा क्विक फिक्स लाए थे, एब्डो का कानून बनाया, इतने पॉलिटिशियन जो इनको बैंड कर दो। अच्छा, फिर कोई नजरिया जरूरत ले आता है, ठीक है ना, फिर जनाब जिया को कहा कि आप भुट्टो को टांग दो, ये क्विक फिक्स है, ये सारे मसले हल हो जाएंगे। अच्छा, फिर मुशर्रफ से कहा आप जो है ना एनआरओ दे दीजिए, फिर नया सिलसिला शुरू कीजिए। उस एनआरओ ने क्या किया? ये सारे क्विक फिक्स थे। इन सारे क्विक फिक्स से क्या हुआ है? बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। और पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो सियासत में हिस्सा लेती है,
they have become a part of the problem, not part of the solution. آپ دیانتداری سے برا نہیں مانی، لیکن میری بات تو سوچئے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ان تمام اقدامات کے بعد آپ کس کیٹیگری میں رکھتے ہیں؟ پارٹ آف دا سولوشن یا پارٹ آف دا پرابلم؟ ہر ایک اس کو پارٹ آف دا پرابلم بتاتا ہے. سارے یہ ہسٹری آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے. میں تو ٹائم کم ہے تو اس کی وجہ سے صرف آپ کے سامنے بلٹ پوائنٹ رکھتا ہوں، ورنہ کچھ دوست ناراض ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم کلاس پڑھنے نہیں آئے، جلدی سے بات کیجئے، ہمیں انٹرٹین کیجئے، جائیے. ارے یہ اتنی سنجیدہ باتیں، اس میں تھوڑا ٹائم درکار ہوتا ہے. تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پارٹ آف سولوشن کی بجائے پارٹ آف پرابلم بن گئی ہے، اور انہی کوئک فکس کی وجہ سے. اب یہ جو آخری بات یہ کر رہے ہیں، یہ اگر تمام کرپٹ لوگوں کو انہوں نے ایسے ضمانتیں دے دے کے چھوڑا، کسی کو لندن بھجا دیا، کسی کے ساتھ ڈیل کر لی، اور ڈیل کا بھی نہیں پتا کہ یار کیا ڈیل کیا کی تھی. جب وہ نواز شریف گیا تھا، عمران خان کہتا تھا 7 ارب ڈالر تم ہمیں دو، 7 ارب، اور کورٹ نے کیا کیا؟ ڈیل بنانے والوں نے 50 روپے کے پیپر پہ بھیج دیا. اب اس کی بیٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں سب. ہارون رشید صاحب جیسا آدمی جب ایسا کوئی کام کرتا ہے تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے، کیونکہ باقی سے سب سے تو امید ہے کہ وہ ایسی باتیں کریں گے. ان جیسا لائق فائق آدمی جو ہے، جب وہ یہ کہتا ہے نہیں جی مجرم کو بھگا دیجئے، یہ حکمت ہے. درندہ جو زخمی ہو گیا وہ اور زیادہ نقصان دہ ہو جاتا ہے. اور آپ کے سامنے وہ ٹی وی پہ آ کے بیٹھ کے کہتے ہیں کہ پاکستان نہ کھپے. تو آج جو وقت ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنی توانائی جو ہے نا وہ فیلئر کو اوائڈ کرنے پہ نہیں خرچ کریں، سکسیسفل ہونے کے لیے. دیکھیں پاکستان کے لانگ ٹرم مسائل ہیں اور لانگ ٹرم سولوشن چلے گا. میں اکثر آپ سے کہتا ہوں کہ لانگ ٹرم پلاننگ کے لیے شارٹ ٹرم تھنکنگ کو ختم کیجئے، یہ کام نہیں کرے گی. یہ کوئک فکس جو ہے نا، یہ ایڈہاک بزنس، جو ایڈہاک بیسس پہ جو کام کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ، اس نے پاکستان کی سیاست کو، پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے. اب آج حل یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے حکم کو مانے، جیسا جیسا وہ کہے ویسا ویسا کریں، کیونکہ ان کا پروف ریکڈ ہے. آپ کا بھی پروف ریکڈ ہے کہ آپ نے کیا کیا آج تک. آپ کو پاکستان سے محبت ہے، عمران خان کو بھی پاکستان سے محبت ہے، اس پہ کوئی شک نہیں ہے. لیکن آپ دونوں کی اپروچ جو ہے وہ بہت مختلف ہے، اور میں ڈیفینیٹلی اپروو کرتا ہوں عمران خان کی اپروچ کو. اس پہ ٹھنڈے دل سے غور کیجئے، پاکستان کے لیے دعا کیجئے، اور اس بات کو آگے بڑھائیے. میرے خیالات اگر آپ کی سمجھ میں آتی ہے یہ بات تو شیئر ضرور کیجئے، میرے لیے نہیں، پاکستان کے تحفظ کے لیے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.